बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नजर डालेंगे सबसे पहले एबीपी हेडलाइंस पे। ज़राया ब्लॉक सूसी अफराद की फलाह बहबूद उनके हवाले से मुआशरती रवैयों में तब्दीली में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी के मीडिया के नाम खतूत, कहा सूसी अफराद के हकूक से मुतल्लिक लोगों में आगाही पैदा करने की ज़रूरत है। मीडिया ने ब्रेस्ट कैंसर और कोरोना वायरस की वबा बारे आगाही पैदा करने में मिसाली किरदार अदा किया। उम्मीद है मीडिया खसूसी अफराद के हकूक के फ़रोग़ में एक बार फिर ताउन करेगा। वफाकी हुकूमत का ड्रोन के इस्तेमाल के लिए ड्रोन रेगुलेटरी अथॉरिटी कायम करने का फैसला। वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन की वज़ीर आज़म इमरान खान को ड्रोन पॉलिसी मुरतब करने के हवाले से ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा, ड्रोन टेक्नोलॉजी की ज़राअत, शहरी मनसूबाबंदी, सिक्योरिटी और अमन आमा के बहुत अफादियत है। वज़ीर आज़म की कानून साजी और रेगुलेटरी अथॉरिटी के क़याम के लिए कमेटी कायम करने की हिदायत। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास, मुल्क की मजमूई सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल पर गौर। इजलास में मुल्क में कोरोना वायरस की मजमूई सूरत हाल और इसकी रोकथाम के लिए किए जाने वाले इक़दाम का भी जायजा लिया गया। चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन कैप्टन रिटायर्ड जाहिद सईद ने अपने ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन से हलफ लिया। तकरीब के दौरान कोरोना SOPs पर मुकम्मल अमल किया गया। कोरोना वायरस की वबा के बावजूद मईशत कमाल अंदाज में बेहतर हो रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट, करंट अकाउंट नवंबर के दौरान भी $447 बिलियन सरप्लस रहा। मरकजी बैंक के ज़खायर $13 अरब तक पहुँच चुके हैं, तो जो 3 बरस में सबसे ज्यादा हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद से मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर हमाद उबैद इब्राहिम अल ज़र्राबी की मुलाकात। पाकिस्तान UAE ताल्लुकात, UAE में पाकिस्तानी कम्यूनिटी और पाकिस्तानी शहरियों पर हालिया वीज़ा पाबंदी से मुतल्लिक बातचीत की गई। वज़ीर दाखिला ने कहा, पाकिस्तानी शहरियों पर वीज़ा पाबंदी का जल्द अज जल्द खात्मा होना चाहिए। UAE में 15 लाख पाकिस्तानी वर्कर्स कीमती असासा है। अरब अमारात में कैद पाकिस्तानियों को जल्द लाने के इक़दाम पर UAE हुकूमत का ताउन दरकार होगा। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से जमहूरी वतन पार्टी के सरबराह नवाबजादा शाह ज़ैन बुगटी की मुलाकात में बलोचिस्तान के सूरत हाल और मसाइल पर गुफ्तगू की गई। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा, हुकूमत बलोचिस्तान में समाजी और मुआशी तरक्की के लिए पुरज़्म है। पार्लियामेंट बलोचिस्तान की तामीर तरक्की के लिए अपना किरदार अदा कर रही है। क़याम अमन के बाद तरक्की का ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के जरिए मुल्क को तरक्की और खुशहाली की राह पर गामज़न किया जा सकता है। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम खान सूरी का तकरीब से खिताब, कहा, दुनिया के तमाम मज़ाहिब अमन, मोहब्बत, बर्दाश्त और इंसानियत के एहतराम का दर्स देते हैं। दुनिया में पायदार अमन के क़याम के लिए बैनुल मज़ाहिब मुकालमा ज़रूरी है। पाकिस्तान का आइन मुल्क के तमाम शहरियों को बिला तफरीक मुसावी हकूक देता है। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 40,261 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 1,704 केसेस रिपोर्ट, जबकि 82 अफराद जाँ बाग हुए। मुल्क में 4,10,937 मरीज कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब। दुनिया भर में कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा। वायरस से 7 करोड़ 77 लाख से ज्यादा अफराद मुतासिर। अमवात की तादाद 17 लाख से तजावुज कर गई। शहबाज शरीफ ने अदालत पेशी के मौके पर एक दफा फिर झूठ बोलने की खानदानी रिवायत को बरकरार रखा। वजीर जेल खानाजात फयाजुल हसन चौहान का वीडियो पैगाम, कहा, शहबाज शरीफ ने गलत बयानी करते हुए हुकूमत और जेल इंतजामिया को बदनाम करने की कोशिश की। शहबाज शरीफ के लिए 4 रुकनी आला सतही मेडिकल बोर्ड तश्कील किया जाएगा। हमजा शहबाज ने इस्तीफा देकर बेगम सफदरवान से यकजहती जाहिर करने की कोशिश की। वज़ीर सनअत और तजारत पंजाब मियां असलम इकबाल की ज़ेर सदारत पंजाब सरमायाकारी बोर्ड में इजलास। पंजाब की सनअती मराकज़ में इंफ्रास्ट्रक्चर की फराहमी, कॉलोनाइजेशन और तरक्याती कामों पर पेशरफ्त का जायजा। मियां असलम इकबाल ने कहा, सनअती यूनिट्स लगाने के लिए सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। सनअती सरगर्मियाँ बढ़ाकर गुर्बत और बेरोजगारी के अंधेरे मिटाएंगे। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मौसर इस्तेमाल के बगैर इस दौर में जिंदगी के किसी भी शोबे में तरक्की का तसव्वुर मुमकिन नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान का तकरीब से खिताब, कहा, सूबाई हुकूमत IT के मौसर इस्तेमाल के जरिए शहरियों को ज्यादा से ज्यादा सहूलियात की फराहमी, नौजवानों को रोजगार के मौके फराहम करने के लिए इक़दाम उठा रही है। सिंध और बलोचिस्तान के पसमानदा इलाकों के नौजवानों को आला तालीम के मौके फराहम किए जा रहे हैं। वाइस चांसलर अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल क़य्यूम का तकरीब से खिताब, कहा, अंदरून सिंध कैंपस का क़याम इसकी जानिब पहला कदम है। अंदरून सिंध हायर एजुकेशन का तनासुब 2% होना काबिल तशवीश है। और आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में और शमाली बलोचिस्तान में शदीद सर्द रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द खुश्क, जबकि शुमाली इलाकाजात में शदीद सर्द रहा।
हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ेंगे खबरों की तफसील की जानिब और सबसे पहले आपको बताएं, सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने खसूसी अफराद के हकूक से मुतालिक लोगों में आगाही पैदा करने की जरूरत पर जोर देते हुए कहा है कि ज़राए-ओ-इब्लाग खसूसी अफराद की फलाह बहबूद और उनके हवाले से मुआशरती रवैयों में तब्दीली में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने मीडिया को लिखे गए अपने खतूत में कहा कि खसूसी अफराद के हकूक से मुतालिक लोगों में आगाही पैदा करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में तकरीबन 15% अफराद मुख्तलिफ किस्म की माजूरी का शिकार हैं। उन्होंने कहा कि खसूसी अफराद की तालीम की कमी, रोज़गार और अवामी मुकामात तक रसाई में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। खसूसी अफराद की फलाह बहबूद के एक बड़ा चैलेंज है जिससे निपटने के लिए मुआशरे के तमाम तबकात को काम करने की ज़रूरत है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि हुकूमत खसूसी अफराद को माली तौर पर खुद मुख्तार करने और तालीमी इदारों में मुलाजमत देने की जगहों तक रसाई देने के लिए इक़दाम कर रही है। अहम खबर दें आपको, वफाकी हुकूमत ने ड्रोन के इस्तेमाल के लिए ड्रोन रेगुलेटरी अथॉरिटी कायम करने का फैसला किया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को ड्रोन पॉलिसी मुरतब करने के हवाले से वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन ने आला सतही ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को ड्रोन टेक्नोलॉजी के मुख्तलिफ शोबों में पुरअमन और तहकीकी इस्तेमाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस हवाले से कहा कि ड्रोन टेक्नोलॉजी की ज़राअत, शहरी मनसूबाबंदी, सिक्योरिटी और अमन आमा के बहुत सी अफादियत हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस ज़िमन में कानून साजी में और रेगुलेटरी अथॉरिटी के क़याम के लिए कमेटी कायम करने की हिदायत दी। कमेटी 1 माह के अंदर ड्रोन रेगुलेटरी अथॉरिटी के कानून का मुसवदा वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज इस्लामाबाद में मुनक़्क़िद हुआ। वफाकी काबीना के इजलास में मुल्क की मजमूई सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल पर गौर किया गया। इजलास में मुल्क में कोरोना वायरस की मजमूई सूरत हाल और इसके रोकथाम के लिए किए जाने वाले इक़दाम का भी जायज़ा लिया गया। चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन कैप्टन रिटायर्ड जाहिद सईद ने अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन से हलफ लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब ईवान सदर में मुनक़्क़िद हुई। तकरीब के दौरान कोरोना SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि कोरोना वायरस की वबा के बावजूद मुईशत के बारे में अच्छी खबर यह है कि यह कमाल अंदाज में बेहतर हो रही है। अपने एक ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि करंट अकाउंट नवंबर के दौरान भी $447 मिलियन सरप्लस रहा। गुज़िश्ता माली साल के $1.7 अरब के खसारे की बजाय करंट अकाउंट एक साल अब तक $1.6 अरब सरप्लस हो चुका है। मरकज़ी बैंक के ज़खायर $13 अरब से ज़्यादा हो चुके हैं, जो 3 बरस में सबसे ज़्यादा हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़े और आपको बताएं, वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद से पाकिस्तान में मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर हमाद अब्बैद इब्राहिम अल-ज़राबी ने मुलाकात की है। मुलाकात में पाकिस्तान UAE ताल्लुकात, UAE में पाकिस्तानी कम्यूनिटी और पाकिस्तानी शहरियों पर हालिया वीज़ा पाबंदी से मुतालिक बातचीत की गई है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने अरब अमारात में पाकिस्तानी कैदियों की जल्द से जल्द बाजियाबी के लिए ताउन बढ़ाने पर जोर दिया। वज़ीर दाखिला ने कहा कि पाकिस्तान और अरब अमारात के दरमियान देरीना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तानी शहरियों पर वीज़ा पाबंदी का जल्द अज जल्द खात्मा होना चाहिए। अरब अमारात में 15 लाख पाकिस्तानी वर्कर्स कीमती असासा हैं। पाकिस्तानी वर्कर सालाना तकरीबन $5 अरब ज़र मुबादला पाकिस्तान भेजते हैं। उन्होंने कहा कि इनकी देखभाल हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी है। अरब अमारात में कैद पाकिस्तानियों को जल्द लाने के इक़दाम पर UAE हुकूमत का ताउन दरकार होगा। मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर ने इस मौका पर कहा कि पाकिस्तानी शहरियों पर UAE वीज़ा पाबंदी आर्जी है। वीज़ा बहाली से मुतल्लिक एक बातचीत जारी है। उम्मीद है वीज़ा बहाली जल्द मुमकिन हो जाए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी कम्यूनिटी का किरदार मिसाली है, इनकी देखभाल हमारी तरजीहात में शामिल है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से जमहूरी वतन पार्टी के सरबराह नवाबजादा शाहजैन बुगटी ने मुलाकात की है। मुलाकात में बलूचिस्तान की सूरत हाल और मसाइल पर गुफ्तगू की गई। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा कि हुकूमत बलूचिस्तान में समाजी और मुआशी तरक्की के लिए पुरज़्म है। मौजूदा हुकूमत बलूचिस्तान की आवाम के किए गए वादे निभाएगी और पार्लियामेंट बलूचिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए अपना किरदार अदा कर रही है। बलूचिस्तान के मसाइल के हल और तरक्की की निगरानी के लिए पार्लिमानी कमेटी का क़याम इस सिलसिले में कड़ी है। उन्होंने कहा कि क़याम अमन के बगैर तरक्की का ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम खान सूरी ने कहा कि बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के जरिए मुल्क को तरक्की और खुशहाली की राह पर गामज़न किया जा सकता है। पार्लियामेंट हाउस में क्रिसमस की मुनासबत से मुनक़्क़िदा तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि दुनिया के तमाम मज़ाहिब अमन, मोहब्बत, बर्दाश्त और इंसानियत के एहतराम का दर्स देते हैं। दुनिया में पायदार अमन के क़याम के लिए बैनुल मज़ाहिब मुकालमा ज़रूरी है। बेहतर मुस्तक़बिल के लिए हमें आपस के इख्तिलाफ़ात को भुलाकर एक दूसरे के साथ अपनी खुशियाँ और दुख बांटना होंगे। पाकिस्तान का आइन मुल्क के तमाम शहरियों को बिला तफरीक रंग व नस्ल और मजहब व मसावी हकूक़ देता है। इमरान खान की क़यादत में मौजूदा हुकूमत बिला इम्तियाज़ रंग व नस्ल और मजहब तमाम शहरियों की फलाह बहबूद के लिए कोशां है।
قاسم قنصوری نے کہا کہ اس وقت دنیا کو کرونا وائرس کی وبا کا سامنا ہے، جس کا مقابلہ آپس میں اتحاد اور یکجہتی اور احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد سے ممکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ نبی اور پیغمبر ہیں اور مسلمانوں کے لیے انتہائی قابل احترام ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے محبت، اخوت، برداشت، عدم تشدد اور انسانیت کی خدمت کی تعلیمات دی ہیں۔ پاکستان میں بسنے والے مسیحی برادری کی ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے خدمات قابل ستائش ہیں۔ اور اب بات کر لیتے ہیں پاکستان میں کرونا وائرس کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کرونا کے 1704 کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ اس دوران وائرس کے باعث 82 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ NCOC کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں کرونا کے فعال کیسز کی تعداد 40,261 ہے۔ ملک بھر میں کرونا وائرس میں مبتلا 4,10,937 مریض صحتیاب ہو چکے ہیں۔ کرونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 7 کروڑ 77 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ اس وائرس کے باعث اب تک 17 لاکھ سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ دنیا بھر میں 5 کروڑ 45 لاکھ سے زائد مریض کرونا وائرس کو شکست دے کر صحتیاب ہو چکے ہیں۔ وزیر جیل خانہ جات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ شہباز شریف نے عدالت پیشی کے موقع پر ایک دفعہ پھر جھوٹ بولنے کی خاندانی روایت کو برقرار رکھا۔ انہوں نے کہا غلط بیانی کرتے ہوئے حکومت اور جیل انتظامیہ کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے۔ آج شہباز شریف صاحب نے عدالت پیشی کے موقع پہ ایک دفعہ پھر اپنی روایات اور اپنے خاندانی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے جھوٹ، فریب اور فراڈ کا سہارا لیتے ہوئے پنجاب حکومت کو اور جیل انتظامیہ کو ملائن کرنے کی کوشش کی، اور رونا رویا کہ میری کمر کا درد ہے اور پنجاب حکومت اور جیل انتظامیہ اس سلسلے میں تعاون نہیں کر رہی ہے۔ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں۔ 14 دسمبر کو ان کی میڈیکیشن کے لیے، ان کی کمر درد کے لیے، ان کی نیورو پرابلمز کے لیے ایک اسپیشل ہائی لیول کا میڈیکل بورڈ کے جس میں پیتھولوجسٹ، ریڈیولوجسٹ، نیورو سرجن اور آرتھوپیڈک سارے سینئر ترین ڈاکٹرز موجود تھے، وہ تشکیل دیا گیا پنجاب حکومت نے اور جو ان کی ٹریٹمنٹ کر رہا ہے۔ لیکن مجھے افسوس ہے کہ شہباز شریف صاحب کے جن کو کم از کم جیل کے اندر میری سپرویژن کے اندر میں نے سختی سے ہدایت کی ہوئی ہے کہ قانون کے مطابق جو ان کو فیسلٹیز اویلیبل ہیں وہ ان کو دی جائے اور کسی قسم کی ان کو شکایت نہیں ہونی چاہیے۔ پنجاب حکومت، وزیر پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب، تمام کے تمام ان کے جو جائز قانونی ان کو جو حقوق ہیں پی کلاس کے حوالے سے وہ ان کو پرووائڈ کی جا رہی ہیں، ان کی اسپیشل ٹریٹمنٹ کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹرز کا ایک اسپیشل بورڈ بنایا گیا، لیکن پھر بھی انہوں نے جھوٹ بولا، جس کی میں پرزور مذمت کروں گا اور میں وہ ڈاکومنٹ ریلیز کر رہا ہوں میڈیا میں اس وقت، جس میں وہ 14 دسمبر سے جو ہے وہ میڈیکل بورڈ تشکیل دیا ہوا ہے۔ دوسرا، حمزہ شہباز صاحب نے کل ڈرامہ کیا سوشل میڈیا پہ اپنا صاحبہ کے ساتھ ان کا بڑا اتحاد اور اتفاق ہے، تو حمزہ شہباز صاحب، پوری پاکستانی قوم روٹی کو چوچی نہیں کہتی، آپ بیوقوف مت بنائے پوری قوم کو۔ آپ نے اگر استعفیٰ دینا ہے تو اسپیکر اسمبلی چودھری پرویز لائی صاحب کے دفتر میں جائیں، آج کل ویسے بھی پروٹیکشن آرڈر آپ کے جاری ہوئے ہیں، سیدھا جا کے ان کے دفتر میں اپنا استعفیٰ جمع کرا دیں، جیسے میاں جلیل شرکپوری صاحب نے جمع کروایا ہے۔ پھر میں سمجھوں گا کہ آپ کے اور بیگم صفدر روان صاحبہ کے درمیان بالکل ہم یکجہتی ہے اور آپ ایک پیج پہ ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ ایک پیج پہ نہیں ہیں۔ آپ کے ابا جی اور آپ بلاول زرداری صاحب کے ساتھ مل کے استعفوں کے خلاف ہیں اور وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے میری آپ سے گزارش ہے، میڈیا پہ چاہے وہ نمبر گین کرنے کی کوشش نہ کریں اور اپنا نام بنانے کی کوشش نہ کریں اور اپنا استعفیٰ چودھری پرویز لائی صاحب کے دفتر میں جمع کروا دیں۔ وزیر صنعت و تجارت پنجاب میاں اسلم اقبال کی زیر صدارت پنجاب سرمایہ کاری بورڈ میں اجلاس منعقد ہوا۔ چیئرمین پیڈمک نبیل ہاشمی، CEO پنجاب سرمایہ کاری بورڈ اور متعلقہ افسران نے اجلاس میں شرکت کی۔ پیڈمک کے زیر اہتمام پنجاب کی صنعتی مراکز میں انفراسٹرکچر کی فراہمی، کانونائزیشن اور ترقیاتی کاموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ قائد اعظم بزنس پارک میں صنعتی یونٹس کے لیے پلاٹوں کی الاٹمنٹ اور سیلز پالیسی کے بھی غور کیا گیا ہے۔ چیئرمین پیڈمک نبیل ہاشمی کی رحیم یار خان بہاڑی، بھلوال، قائد اعظم بزنس پارک اور دیگر صنعتی مراکز میں انفراسٹرکچر کی فراہمی کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھا رہا بتائیں۔ سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے کہا ہے کہ موجودہ حالات کے تناظر میں چینی ملٹری ایویشن ٹیکنالوجی دور جدید کی عسکری ضروریات کا ایک اہم جزو ہے اور عصر حاضر کے تمام چیلنج سے مقابلہ کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔ پاک فضائیہ کے ایک آپریشنل بیس پر جاری پاک چین مشترکہ مشق شاہین 9 کے دوران چینی پائلٹس کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف کرتے ہوئے ایئر چیف نے کہا کہ چینی پائلٹس کی عسکری ہوابازی کی غیر معمولی صلاحیتوں کے جدید تربیت کے عکاس ہیں۔ مشق کے کامیاب انعقاد پر ایئر چیف نے ہوابازی کے وسیع میدان میں جدیت کو استوار کرنے کے لیے دونوں فضائی افواج کی باہمی تعاون پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ایئر چیف نے کہا کہ دور جدید میں عسکری ہوابازی کے میدان میں ترقی کے لیے نہ صرف ٹیکنالوجی میں مہارت حاصل کرنا ضروری ہے بلکہ اس مہارت کا اطلاق جنگی حکمت عملی اور تدبیر دونوں پر
کرنا بھی انتہائی اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ شاہین سیریز مشقیں دونوں فضائی افواج کے لیے ایک دوسرے کے لیے جنگی مہارت میں استفادہ حاصل کرنے اور باہمی تعاون کے فروغ دینے کے ساتھ ساتھ دونوں افواج کی عسکری صلاحیتوں اور آپریشن تیاریوں کو تقویت دینے میں بھی معاون ثابت ہوگی۔ الحمرا لاہور میں کرسمس کے موقع پر کیک کاٹنے کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں کرسمس کی مناسبت سے کرسمس ٹری سجایا گیا اور ملک کی خوشحالی کے لیے بھی دعا کی گئی۔ اس موقع پر مسیحی برادری نے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ تقریب میں شریک سیکرٹری اطلاعات اور ثقافت راجہ جہانگیر نے کہا کہ یہ تہوار محبت اور شفقت کے اظہار کا موقع فراہم کرتا ہے، جبکہ چیئرپرسن الحمرا منیزہ ہاشمی نے کہا کہ مسیحی برادری کے ملک و قوم کی تعمیر و ترقی میں خدمات قابل ستائش ہیں۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ضیاء القیوم نے کہا کہ یونیورسٹی کی جانب سے سندھ اور بلوچستان کے پسماندہ علاقوں کے نوجوانوں کو اعلیٰ اور جدید تعلیم کے مواقع فراہم کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اندرون سندھ 7 کیمپس کا قیام اس بات کی جانب پہلا قدم ہے۔ تحصیل روڑی میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے کیمپس کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پروفیسر ڈاکٹر ضیاء القیوم نے کہا کہ اندرون سندھ ہائر ایجوکیشن کا تناسب 2% ہونا قابل تشویش ہے۔ جلد یونیورسٹی گلگت بلتستان میں بھی کام کا آغاز کرے گی۔ یونیورسٹی کسی حکومت پر بوجھ نہیں، وہ اپنے وسائل سے کام کر رہی ہے اور اس وقت اپنے منصوبوں پر 2.25 ارب روپے خرچ کر رہی ہے۔ خیبر پختونخوا ایکسائز پولیس نے پشاور موٹر وے انٹرچینج پر ناکہ بندی کے دوران گاڑیوں کی چیکنگ کرتے ہوئے مختلف گاڑیوں سے منشیات برآمد کر کے اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی ہے۔ ایکسائز پولیس نے پہلی کارروائی میں چیکنگ کے دوران گاڑی کی خفیہ خانوں سے 38 کلو سے زائد چرس برآمد کی، جبکہ 6 کلو گرام ہیروئن برآمد کر کے اسمگلر کو گرفتار کر لیا، جس کے خلاف تھانہ ایکسائز پشاور میں کیس درج کر لیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر آرواز ظہیر حسن نے کہا کہ ڈینگی سے مکمل محفوظ رہنے کے لیے ہمیں احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوگی۔ ڈینگی لاروا کھڑے پانی میں صورت جنم لے سکتا ہے، لہٰذا کھڑے پانی کی تلفی کو فوری طور پر یقینی بنایا جائے۔ ڈسٹرکٹ رسپانس کمیٹی اور کورونا وائرس کے ممکنہ پھیلاؤ کے روک تھام کے لیے منعقدہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ظہیر نے کہا کہ جس کے ڈینگی سرویلنس ٹیمیں قبرستان، نرسریز، ٹائر شاپس اور دیگر مقامات پر چیکنگ کا سلسلہ جاری رکھیں۔ اسسٹنٹ کمشنرز نے اپنی تحصیلوں میں سرویلنس ٹیموں ان کی بھی کڑی نگرانی کریں تاکہ متعلقہ محکموں نے افسران ڈینگی سرویلنس کے ٹاسک کو 100% پورا کریں اور اس حوالے سے کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اور آخر میں آپ کو آگاہ کریں موسم کی صورتحال سے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سرد رہے گا۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق اس دوران پنجاب کے میدانی علاقوں میں اور بالائی سندھ میں صبح اور رات کے اوقات میں شدید دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ شمالی بلوچستان میں شمالی علاقہ جات، کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا میں شدید سرد رہا۔ آج ریکارڈ کیے گئے سب سے زیادہ درجہ حرارت -10 استور کالا -7، پارا چنار اسکردو -6، کوئٹہ قلات -4 اور دیر میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اے پی پی نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے اے پی پی نیوز، یا پھر وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.pk۔